किसी जंगल में 3 खरगोश चिंटू, मिंटू और पप्पू रहते थे। तीनों खरगोश अपनी माँ के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। जब तीनों खरगोश बड़े हो गए तो एक दिन इनकी माँ ने इन्हें कहा, बेटा, तुम तीनों बड़े हो गए हो, अब अपनी देखभाल खुद कर सकते हो, इसलिए तुम तीनों अपने अपने घर बनाओ, लेकिन इस बात का खास ख्याल रखना कि भेड़िया तुम्हें पकड़कर खा ना जाए। तीनों खरगोश घर से थोड़ी परे चले गए। घर से काफी दूर जाकर इन्हें बी हिरन मिली, जिसे चिंटू ने कुछ घास मांगी ताकि वो अपना घर बना ले। चिंटू ने घास से एक छोटा सा घर बनाया और कहा, अब भेड़िया मुझे कभी नहीं पकड़ सकेगा। बाकी दोनों खरगोश मिंटू और पप्पू भी अपनी राह हो लिए। थोड़ी ही दूर जाकर इन्हें मामा बंदर मिल गए। मामा बंदर लकड़ियाँ ले जा रहे थे। मिंटू ने मामा से कुछ लकड़ियाँ मांगी ताकि वो भी अपना एक छोटा सा घर बना सके। मामा बंदर ने इसे लकड़ियाँ दे दी। मिंटू ने लकड़ियों से एक छोटा सा घर बनाया और कहा, अब भेड़िया मुझे कभी पकड़ नहीं पाएगा। आखिर को पप्पू भी अपने रास्ते चल पड़ा। खेतों के करीब जाकर पप्पू को भालू चाचा मिले, जिससे पप्पू ने ईंटें मांगी ताकि अपना छोटा सा घर बना ले। पप्पू ने अपना छोटा सा घर बना लिया और कहा, मुझे कभी पकड़ नहीं पाएगा। एक दिन भेड़िया चिंटू के घास से बने हुए घर गया और कहा, चिंटू मियां, दरवाजा खोलो, मैं तुमसे मिलने आया हूँ। चिंटू बोला, नहीं नहीं, मैं दरवाजा नहीं खोलूंगा, तुम मुझे खा जाओगे। भेड़िए ने एक जोरदार फूंक मारी और चिंटू का घास से बना हुआ घर बिखर गया। भेड़िया चिंटू को खा गया। दूसरे दिन भेड़िया मिंटू के लकड़ियों से बने हुए घर गया और कहा, मिंटू मियां, दरवाजा खोलो, मैं तुमसे मिलने आया हूँ। मिंटू ने जवाब दिया, नहीं नहीं, मैं दरवाजा नहीं खोलूंगा, तुम मुझे खा जाओगे। भेड़िए ने एक जोरदार फूंक मारी और मिंटू का लकड़ियों से बना हुआ घर टूट गया। भेड़िया मिंटू को भी खा गया। तीसरे दिन भेड़िया पप्पू के घर पहुंच गया और पप्पू से भी वही अल्फाज कहे जो बाकी दोनों भाइयों से कहे थे। पापा मियां, दरवाजा खोलो, मैं तुमसे मिलने आया हूँ। पप्पू ने कहा, नहीं नहीं, मैं दरवाजा नहीं खोलूंगा, क्योंकि तुम मुझे खा जाओगे। भेड़िए ने फिर से एक जोरदार फूंक मारी। क्योंकि पप्पू का घर ईंटों से बना हुआ था, इसलिए नहीं टूटा। भेड़िए ने एक चाल चली और पप्पू से कहा, पापा मियां, कल सुबह 7 बजे तैयार रहना, हम किसान के खेत से ताजा गाजरें तोड़ने जाएंगे। क्योंकि पप्पू को गाजरें बहुत पसंद थी, इसलिए पप्पू ने फौरन हामी भर ली। दूसरे दिन पप्पू सुबह 6 बजे ही खेत से गाजरें तोड़ लाया, क्योंकि पप्पू जानता था कि असल में भेड़िया इसे खाना चाहता है। जब भेड़िया सुबह 7 बजे खेत में पहुंचा तो पप्पू को ना पाकर पप्पू की चालाकी समझ गया, लेकिन इसने हिम्मत न हारी और पप्पू के पास जाकर इसे कहने लगा, कल शाम 5 बजे तैयार रहना, हम बाग से मीठे मीठे सेब तोड़ने जाएंगे। पप्पू को असल बात तो पहले ही मालूम थी, लेकिन फिर भी पप्पू ने हामी भर ही ली। दूसरे दिन पप्पू शाम को 4 बजे ही बाग की तरफ चल पड़ा और दरख्त पर चढ़कर सेब तोड़ने लगा। अभी इसने कुछ ही सेब तोड़े थे कि वहाँ भेड़िया आ पहुँचा। पप्पू पहले तो डर गया, फिर पप्पू ने भेड़िए को सेब मारने शुरू कर दिए। पप्पू ने अचानक दरख्त से छलांग लगा ली और दौड़ता हुआ घर पहुँच गया। भेड़िया भी पप्पू के पीछे पीछे इसके घर तक पहुँच गया। भेड़िया दोबारा पप्पू के हाथ से निकल जाने पर सख्त गुस्से में था। इसने पप्पू से कहा, देखो, अगर तुम दरवाजा नहीं खोलोगे तो मैं तुम्हारे घर के छत पर चढ़कर चिमनी के जरिए अंदर आ जाऊंगा और तुम्हें खा जाऊंगा। ये कहकर भेड़िया छत पर चढ़ने लगा। पप्पू ये देखकर पहले तो परेशान हो गया, फिर इसके जहन में एक तरकीब आई। पप्पू ने चिमनी के नीचे आग जलाई और इस पर एक बड़ी सी देग रखी, जिसे इसने पानी से भर दिया। जैसे ही भेड़िए ने चिमनी से छलांग लगाई, वो नीचे आते ही उबलते हुए पानी की देग में गिर पड़ा और इस तरह भेड़िया मर गया और पप्पू की जान बच गई। इसलिए कहते हैं कि मुश्किलात से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि हम अगर जरा सी होशियारी से काम लेंगे तो हर किस्म के मसाइल का बहादुरी से मुकाबला कर सकते हैं।
احمد اور عزیز آج بہت خوش تھے۔ وہ آج چاند کی سیر کے لیے جا رہے تھے۔ وہ دونوں غریب ضرور تھے، مگر انہوں نے لال دیو کو اپنا دوست بنایا تھا اور اس سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ دونوں کو کسی طرح چاند کی سیر کرائے۔ ان کے اصرار پر لال دیو نے ایک چھوٹا سا راکٹ انہیں لا کر دیا جس میں ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ راکٹ احمد اور عزیز کی جھونپڑی کے باہر میدان میں اڑنے کے لیے تیار کھڑا تھا۔ دونوں دوست جھونپڑی سے باہر نکلے۔ لال دیو انہیں رخصت کرنے کے لیے پہلے سے وہاں موجود تھا۔ وہ بہت رنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ دونوں دوست زندہ واپس نہیں لوٹیں گے۔ جیسے ہی دونوں باہر نکلے، لال دیو آگے بڑھا اور کہنے لگا، دوستو اب بھی وقت ہے، چاند کی سیر سے باز آ جاؤ، تم وہاں سے زندہ لوٹ کر نہیں آ سکو گے۔ احمد مسکرا کر بولا، ارے دیو، تم تو یوں ہی ڈر رہے ہو، ہم لوگ 9 یا 10 مہینے میں واپس آ جائیں گے۔ خیر، جیسے تمہاری مرضی، میں نے اپنا فرض ادا کر دیا، اب یہ تم پر ہے کہ تم میری بات مانو یا نہ مانو۔ دونوں دوست چھوٹے راکٹ میں بیٹھ گئے۔ راکٹ نے ایک جھٹکے کے ساتھ زمین چھوڑی اور تیزی سے اوپر اٹھنا شروع کر دیا۔ انہوں نے نیچے کی طرف دیکھا تو وہاں لال دیو کھڑا ہاتھ ہلا ہلا کر انہیں الوداع کہہ رہا تھا۔ ان کے راکٹ میں کھانے اور پینے کی چیزوں کی کمی نہ تھی۔ آخر ایک دن ان کا راکٹ چاند کے گرد چکر لگانے لگا۔ انہوں نے راکٹ چاند پر اتار لیا اور چاند کا خاص لباس پہن کر وہ چاند پر اتر آئے۔ وہ تھوڑی دور ہی چلے ہوں گے کہ انہیں عجیب طرز کے آدمی نظر آئے۔ ان کے ہاتھ پتلے تھے اور جسم موٹا۔ جیسے ہی دونوں نے عجیب مخلوق کو دیکھا، انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ انہیں چند پہاڑ نظر آئے۔ انہوں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، فوراً پہاڑ میں گھس گئے۔ فوراً عجیب مخلوق بھی وہاں سے گزری۔ دونوں نے سکون کا سانس لیا۔ تھوڑی دیر بعد عجیب مخلوق پھر وہاں سے گزری۔ اس وقت انہوں نے دیکھا کہ عجیب مخلوق کے ہاتھ میں کوئی ہتھیار نہ تھا۔ دونوں عجیب مخلوق کے سامنے آ گئے۔ ان کے ہاتھوں میں پستول تھے۔ ان میں سے ایک چلا کر انہی کی زبان میں بولا، پلیز پلیز، نہیں، ہمیں نہ مارنا پلیز۔ دونوں حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ اس وقت انہیں معلوم ہوا کہ عجیب مخلوق اور ان کی زبان ایک ہی ہے۔ انہوں نے دوستی کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ عجیب مخلوق بھی مان گئی۔ انہوں نے چاند پر عجیب چیزیں دیکھیں، مثلاً چاند کے پتھر، چاند کے عجیب پہاڑ، چاند کی عجیب جڑی بوٹیاں، جن میں ایسی بھی تھی جن کو کھاتے ہی انسان سو جائے، ایسی بھی تھی جسے کھانسی فوراً ختم ہو جائے، ایسی بھی تھی جن سے بخار چلا جائے۔ غرض ہر قسم کی جڑی بوٹیاں چاند پر تھی۔ دونوں نے مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں ایک بڑے تھیلے میں جمع کی اور اسے راکٹ میں رکھ دیا۔ چاند پر انہوں نے کھمبیاں بھی دیکھی۔ کچھ کھمبیاں بہت بہت بڑی تھیں اور کچھ بالکل چھوٹی چھوٹی۔ اب انہیں اپنی زمین کی یاد آنے لگی۔ آخر انہوں نے عجیب مخلوق سے اجازت مانگی۔ عجیب مخلوق الوداع کہنے کے لیے راکٹ کے سامنے کھڑی تھی۔ احمد نے راکٹ اسٹارٹ کیا۔ راکٹ اچانک اوپر اٹھا اور ایک چٹان کے ساتھ ٹکرا کر پاش پاش ہو گیا۔ اسی وقت احمد نے چیخ ماری اور اٹھ بیٹھا۔ اس کی چیخ کی وجہ سے عزیز بھی اٹھ بیٹھا اور چیخ کی وجہ دریافت کی۔ اس نے اسے اپنا خواب بتایا تو عزیز بولا، خواہ مخواہ میری نیند خراب کی۔ پھر دونوں نیند کی آغوش میں چلے گئے۔